दोस्तों, भारतीय फौज पर कहर टूट पड़ा। मुजाहिदीन के एक और नए यूनिट ने काबज फौज की नींदें हराम कर दी। कश्मीर में हालात काबज फौज के हाथ से निकलने लगे। भारतीय फौज को दिन दिहाड़े ऐसा सरप्राइज के सोच दंग रह गई। बूढ़े जवानों के बाद एक और जबरदस्त फोर्स भारतीय फौज का मुकाबला करने के लिए मैदान में आ गई। जदीद हथियार लिए तरबियत याफ्ता भारतीय फौज आज नए यूनिट के हाथों रुस्वा हो गई। कोई भी जर्नैल और जदीद दिफाई निज़ाम मुजाहिदीन को ना रोक सका। कश्मीर की सड़कें मैदान जंग बन गईं। कार्रवाई ने ज़बरदस्त काम कर दिया। कश्मीर की आज़ादी के लिए बच्चे, बूढ़े और बड़े एक हो गए। भारतीय फौज को कश्मीर के अंदर ही 3 खतरनाक तरीन महाजों का सामना करना पड़ गया। भारत से लेकर कश्मीर तक भारतीय जर्नैलों में खलबली मच गई। ना कोई असलहा और ना कोई ज़बरदस्त तरबियत, लेकिन मुजाहिदीन ने ईमान के जज्बे से कमाल की कार्रवाई कर दी। कश्मीर की आज़ादी का अलम कश्मीरी बच्चों ने भी बुलंद कर दिया। सोशल मीडिया पर तस्वीर देखते ही भारतीय मीडिया पर भी कोहराम मच गया। मोदी ने अपना कासद आलमी अदालत भेज दिया। कश्मीरी मुजाहिदीन से मुज़ाकरात करने की बातें शुरू होने लगीं। क्या भारत और मुजाहिदीन के मबैन कश्मीर पर कोई बड़ी पेशरफ्त होने वाली है? और मुज़ाकरात के दौरान भारत और मुजाहिदीन एक दूसरे के लिए क्या शराइत रख सकते हैं? भारतीय मीडिया ने खौफ में आकर खुद ही ऐसी वजाहत दे दी कि सारा काम आसान हो गया। कश्मीर में भौंचाल आ गया। मुजाहिदीन की नई फौज ने दुश्मन को सख्ता तारी कर दिया। वीडियो में आगे चलकर मजीद ये भी बताएंगे कि भारतीय हुकूमत ने इस वक्त कश्मीर में मजीद कितनी फौजें तैनात करने का फैसला किया है। दोस्तों, कश्मीर में अपने बड़ों को भारतीय फौज के हाथों शहीद होता देखकर नन्हे मुजाहिदीन ने भी मैदान में आने का फैसला कर लिया। दोस्तों, इस वक्त कश्मीर में सूरत हाल संगीन हो चुकी है और भारतीय फौज के जन्म से जो खबरें सामने आ रही हैं, इसके बाद ये कहना गलत नहीं होगा कि कश्मीर को अब मजीद भारत के हाथ नहीं रखा जा सकता। दोस्तों, कश्मीर में भारतीय फौज के लिए अब मजीद रहना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन हो चुका। सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली कुछ तस्वीर ने भारत पर सख्ता तारी कर दिया है, क्योंकि ये तस्वीर भारतीय फौज के लिए इतनी ही खतरनाक है जितना कश्मीरी मुजाहिदीन। दोस्तों, कश्मीरी मुजाहिदीन ने भारतीय फौज को एक ज़बरदस्त सरप्राइज दिया है और ये तारीख में पहली बार हुआ, लेकिन ये सरप्राइज एक हमले से बढ़कर है। दोस्तों, गोलियों की गूंज में कश्मीर की वादी में पैदा होने वाला हर बच्चा अपने अंदर मुजाहिद होने का जज्बा लेकर पैदा होता है और इसके कान में अजान के बाद आज़ादी का लफ्ज़ डाला जाता है, जो कि ताउम्र इसके कानों में गूंजता रहता है। दोस्तों, माओ की तरबियत, जज्बा ईमानी और कश्मीर में जारी मुजालिम का यह नतीजा निकला है कि भारतीय फौज का खून अब कश्मीरी नन्हे मुजाहिदीन के हाथ पर भी लग चुका है। दोस्तों, गुज़श्ता रोज़ सोशल मीडिया पर कश्मीरी मुजाहिदीन की जानब से कुछ तस्वीर शेयर की गई, जिसमें करीब 2000 बच्चे असलहा चलाने की तरबियत हासिल कर रहे हैं और इनकी ट्रेनिंग का अहम तरीन हिस्सा ट्रक और टैंकों को निशाना बनाना था। दोस्तों, इन बच्चों ने टैंकों पर भारतीय झंडे की तस्वीर लगाकर इसको निशाना भी बनाया, जो कि भारतीय मीडिया पर शदीद वावेला भी किया गया। दोस्तों, भारतीय फौज के लिए मुजाहिदीन कम नहीं थे कि अब नन्हे मुजाहिदीन ने भी जलती पर तेल का काम करते हुए भारतीय फौज को आईना दिखा दिया। दोस्तों, कश्मीर, अगर ये कहा जाए कि कश्मीर का एक एक घर मुजाहिदीन का कला बन चुका है तो गलत नहीं होगा, क्योंकि अब वक्त आ चुका है कश्मीर में जबरदस्त जहाद का आगाज कर दिया जाए। दोस्तों, एक भारतीय फौज के अफसर से जब इस हवाले से बात की गई तो इसने कहा कि मुजाहिदीन ने इन छोटे बच्चों का ढाल की तरह इस्तेमाल करना चाहा, लेकिन जैसे ही सहाफ़ियों ने इससे बच्चों के कत्लेआम का सवाल किया तो इसने जवाब देने से इनकार कर दिया। दोस्तों, एक दूसरे भारतीय अफसर ने इस हवाले से बात करते हुए कहा कि मुजाहिदीन भारतीय फौज के लिए दिन ब दिन एक बड़ा खतरा बनते जा रहे हैं। इसने मजीद कहा कि भारतीय फौज इनके आगे हार नहीं मानेगी, लेकिन इसमें हमें शदीद तरीन जानी और माली नुकसान उठाना पड़ रहा है और मजीद भी उठाना पड़ेगा। दोस्तों, मकबूजा कश्मीर के साबिक वज़ीर आला महबूबा मुफ्ती का कहना है कि किसानों ने पुरअमन एहतजाज से मोदी हुकूमत को मुतनाज़ ज़री कवानीन मनसूख करने पर मजबूर किया, लेकिन बदकिस्मती से जम्मू कश्मीर में लोगों को एहतजाज करने की भी इजाज़त नहीं है। सहाफ़ियों से गुफ्तगू में महबूबा मुफ्ती का कहना था कि मोदी हुकूमत वादी में मुसलमानों के वोटों को तकसीम करने की कोशिश कर रही है, लेकिन मसला कश्मीर का हल इंतखाबात में नहीं है। मसला कश्मीर पर पाकिस्तान से बात करने का कहो तो भारतीय हुकूमत नाराज हो जाती है। इन्होंने कहा कि करतारपुर राहदारी LOC सीज फायर के मामले पर क्या भारत ने पाकिस्तान से बात नहीं की? बीजेपी के अपने रहनुमा साबिक वज़ीर आज़म वाजपेयी ने भी मसला कश्मीर पर पाकिस्तान से बातचीत की। मसला कश्मीर पर मुज़ाकरात के बगैर कुछ भी नहीं हो सकता। महबूबा मुफ्ती का कहना था कि यहाँ जंगल राज कायम है, लेकिन हमेशा ऐसा नहीं रहेगा। एक दिन भारतीय हुकूमत को आर्टिकल 370 और 35A सूद के साथ वापस करना पड़ेगा। वादी की खसूसी हैसियत की बहाली तक
کشمیری اپنی جدوجہد جاری رکھیں گے۔ دوستو ادھر پاکستان نے بھارتی وزیر دفاع کے غیر ذمہ دارانہ اور اشتعال انگیز بیان کو مسترد کرتے ہوئے اسے فریب اور مغالطہ آمیز قرار دیا اور کہا کہ بھارت کو کسی بھی قسم کی اشتعال انگیزی پر بھرپور جواب ملے گا۔ پوری دنیا فروری 2019 کی شاہد ہے، تاہم پاکستان ایک ذمہ دار ملک ہے جو خطے سمیت عالمی امن سلامتی کی کاوشوں میں شامل رہے گا۔ دوستو ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں پاکستان نے بھارت کے وزیر دفاع کے انتہائی غیر ذمہ دارانہ اشتعال انگیز اور تعصب پر مبنی بیان کو سختی سے مسترد کرتے ہوئے اسے بلا وجہ قرار دیا، جس میں انہوں نے پاکستان کو دھمکی دی تھی اور بھارتی وزیر دفاع کا بیان ایک جانب انتہائی پرفریب اور مغالطہ آمیز ہے تو دوسری جانب اپنے ہمسایوں کے ساتھ بھارت کے تعلقات کی عکاسی کرتا ہے۔ پاکستان کے خلاف بھارت کے الزامات لگانے کی مہم پوری طرح بے نقاب ہو چکی ہے اور عالمی برادری بھارت کے الزامات کا کوئی نوٹس نہیں لیتی۔ دفتر خارجہ نے کہا کہ بھارت کے رہنما پاکستان سمیت اپنے ہمسایوں پر جھوٹ پر مبنی اور تصوراتی الزامات عائد کرتے ہیں اور یہی عمل دہراتے ہوئے بھارت کی خواہش ہے کہ غیر قانونی بھارتی مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی مقبوضہ افواج کی جانب سے انسانی حقوق اور بین الاقوامی قوانین کی سنگین خلاف ورزیوں کو عالمی برادری سے پوشیدہ رکھا جا سکے۔ دفتر خارجہ نے کہا کہ پاکستان کسی بھی طرح کی جارحیت کا دفاع کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے اور پوری دنیا اس امر کی شاہد ہے کہ پاکستان نے فروری 2019 میں اپنی صلاحیتوں سے بھارت کی مہم جوئی کو ناکام بنا دیا تھا۔ یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ بھارتی فوج مقبوضہ افواج غیر قانونی بھارتی مقبوضہ جموں کشمیر میں معصوم کشمیریوں کے خلاف انسانی حقوق کے سنگین خلاف ورزیاں اور جرائم کے مرتکب ہیں، جن میں ماورا عدالت قتل اور دوران حراست اموات، تشدد، غیر قانونی حراست اور معصوم بچوں سمیت انسانوں کے بطور انسانی ڈھال استعمال، مجموعی سزا کے طور پر ان کے گھروں کو گرانا شامل ہے۔ دوستو ادھر پاکستان نے بھارتی وزیر دفاع کے غیر ذمہ دارانہ اور اشتعال انگیز بیان کو مسترد کرتے ہوئے اسے فریب اور مغالطہ آمیز قرار دیا اور کہا کہ بھارت کو کسی بھی قسم کی اشتعال انگیزی پر بھرپور جواب ملے گا۔ پوری دنیا فروری 2019 کی شاہد ہے، تاہم پاکستان ایک ذمہ دار ملک ہے جو خطے سمیت عالمی امن سلامتی کی کاوشوں میں شامل رہے گا۔ دوستو ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں پاکستان نے بھارت کے وزیر دفاع کے انتہائی غیر ذمہ دارانہ اشتعال انگیز اور تعصب پر مبنی بیان کو سختی سے مسترد کرتے ہوئے اسے بلا وجہ قرار دیا، جس میں انہوں نے پاکستان کو دھمکی دی تھی اور بھارتی وزیر دفاع کا بیان ایک جانب انتہائی پرفریب اور مغالطہ آمیز ہے تو دوسری جانب اپنے ہمسایوں کے ساتھ بھارت کے تعلقات کی عکاسی کرتا ہے۔ پاکستان کے خلاف بھارت کے الزامات لگانے کی مہم پوری طرح بے نقاب ہو چکی ہے اور عالمی برادری بھارت کے الزامات کا کوئی نوٹس نہیں لیتی۔ دفتر خارجہ نے کہا کہ بھارت کے رہنما پاکستان سمیت اپنے ہمسایوں پر جھوٹ پر مبنی اور تصوراتی الزامات عائد کرتے ہیں اور یہی عمل دہراتے ہوئے بھارت کی خواہش ہے کہ غیر قانونی بھارتی مقبوضہ جموں کشمیر میں بھارتی مقبوضہ افواج کی جانب سے انسانی حقوق اور بین الاقوامی قوانین کی سنگین خلاف ورزیوں کو عالمی برادری سے پوشیدہ رکھا جا سکے۔ دفتر خارجہ نے کہا کہ پاکستان کسی بھی طرح کی جارحیت کا دفاع کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتا ہے اور پوری دنیا اس امر کی شاہد ہے کہ پاکستان نے فروری 2019 میں اپنی صلاحیتوں سے بھارت کی مہم جوئی کو ناکام بنا دیا تھا۔ یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے کہ بھارتی فوج مقبوضہ افواج غیر قانونی بھارتی مقبوضہ جموں کشمیر میں معصوم کشمیریوں کے خلاف انسانی حقوق کے سنگین خلاف ورزیاں اور جرائم کے مرتکب ہیں، جن میں ماورا عدالت قتل اور دوران حراست اموات، تشدد، غیر قانونی حراست اور معصوم بچوں سمیت انسانوں کے بطور انسانی ڈھال استعمال، مجموعی سزا کے طور پر ان کے گھروں کو گرانا شامل ہے۔ ناظرین مزید ایسی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا YouTube چینل سبسکرائب کر لیں۔